क़िबला अव्वल की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे। ये माशाल्लाह मस्जिद क़िबलतैन अंदर से, और ये दुकानें बना दी हैं पुराने डिज़ाइन वाली। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हम सब, उम्मीद है खैर से होंगे। अच्छा, आज माशाल्लाह जुम्मे के दिन है, मैं जा रहा हूँ नमाज़ पढ़ने जुम्मे की, सामने मस्जिद क़िबलतैन में। तो पहले यहाँ सामने इस तरफ मस्जिद, वहाँ नमाज़ पढ़ते थे। आज मैंने सोचा कि भाई मौसम माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत बना हुआ है, देखें माशाल्लाह बादल बने हुए हैं, तो आज चलते हैं मस्जिद क़िबलतैन। काफ़ी दिनों से मस्जिद क़िबलतैन नहीं गए थे नमाज़ पढ़ने के लिए। चलते हैं मस्जिद क़िबलतैन, इंशाअल्लाह नमाज़ पढ़ते हैं जुमे की। 12:30 हो गए हैं, तकरीबन 1 बजे जमात होगी, तो इंशाल्लाह चलते हैं। लेट तो काफ़ी हो गया हूँ, तो जल्दी जल्दी चलते हैं। इंशाल्लाह जमात के टाइम पे पहुँच जाएंगे, सामने ही है, बिल्कुल करीब है इंशाल्लाह। और आपको दिखाते हैं मस्जिद क़िबलतैन की रौनकें माशाल्लाह, और मस्जिद क़िबलतैन का माहौल दिखाते हैं माशाल्लाह। आज मौसम काफ़ी खूबसूरत बना हुआ है। यहाँ सऊदीया में बारिश तो नहीं हो रही, लेकिन यह है कि बादल बने हुए हैं। ये देखें माशाल्लाह, कल भी काफ़ी बादल बन गए थे, ऐसे बारिश वाला माहौल बन गया था, लेकिन बारिश नहीं हुई थी। पाकिस्तान में तो बहुत बारिशें हो रही हैं, अल्लाह खैर करे। काफ़ी नुकसान भी हो रहे हैं, मैंने वीडियो देखी है। तो अभी यहाँ पे माशाल्लाह बादल फुल बने हुए हैं, लेकिन बारिश नहीं हो रही। सामने मस्जिद क़िबलतैन है, यहाँ से सामने अगर आपको मीनार नज़र आ रहा हो तो चलते हैं इंशाल्लाह, चल के नमाज़ पढ़ते हैं। ये देखें माशाल्लाह, यहाँ पे करीम के साइकिल की स्टैंड लगी हुई है। इस तरफ ये देखें स्टारबक्स, आगे वो सामने मैकडोनल्ड है, मकतब जरेर। इस तरफ सामने कोने में KFC है। रोडें बिल्कुल खाली पड़ी हुई हैं, ये बिल्डिंग नई बन रही है, यहाँ पे रोडें बिल्कुल खाली हैं। ये ट्रैफिक बिल्कुल भी नहीं है। ये सामने कोने में KFC है। तो अभी जुम्मे के टाइम पे सारा कुछ बंद होता है यहाँ पे, बस चंद गाड़ियाँ रोड पे नज़र आएंगी, वो भी जो लोग नमाज के लिए जा रहे हैं। बाकी सारा कुछ बंद पड़ा हुआ है। जुम्मे वाले दिन यहाँ पे तकरीबन छुट्टी होती है। तो सामने मस्जिद क़िबलतैन आ गई है, चला मस्जिद क़िबलतैन। इस तरफ ये कैफ़े बना दिए छोटे छोटे। वापस आके इंशाल्लाह फिर यहाँ से इनको भी दिखाएंगे आपको। अभी नमाज का टाइम है जमात का, पहले चलते हैं नमाज के लिए, फिर इंशाल्लाह आके ये भी आप लोगों को दिखाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज हो गई है। लेट हो गया था काफ़ी, बस भागते भागते पहुँचा हूँ, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पे पहुँच गया था। तो ये देखें माशाल्लाह सामने काफ़ी माशाल्लाह बादल बने हुए हैं, और ये देखें यहाँ से माशाल्लाह लोग जा रहे हैं वापस नमाज़ पढ़ के। ये देखें माशाल्लाह काफ़ी आवाम है यहाँ पे। सामने यहाँ नीचे गाड़ियाँ लगी हुई हैं उनकी पार्किंग के लिए, और सामने ये जो दुकानें बना दी हैं। तो अभी चलते हैं अंदर, नीचे यहाँ पे इंशाल्लाह फिर चलते हैं वापस। ये माशाल्लाह मस्जिद क़िबलतैन अंदर से, ये देखें माशाल्लाह इस तरफ ये मुसल्ला बना हुआ, इस तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं, और पहले क़िबला अव्वल की तरफ ये ऊपर मुसल्ला बना हुआ। ये देखें यहाँ पे ये वाला, यहाँ पे मुसल्ले का निशान छोड़ा हुआ है। मस्जिद अक्सा की तरफ क़िबला अव्वल की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे जिस टाइम। अब खाने काबा की तरफ ये मुसल्ला इस तरफ बना हुआ है, इस तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। पहले बिल्कुल इसके अपोजिट इस तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे मस्जिद अक्सा की तरफ। तो माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत मस्जिद बनी हुई है, अंदर से काफ़ी बड़ी भी है। ये देखें माशाल्लाह। तो अभी चलते हैं बाहर। यहाँ पे अंदर खजूर के दरख्त भी लगे हुए हैं, ये देखें माशाल्लाह, ऊपर खजूर भी फुल लदी हुई है।
یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ، اور اس طرف نیچے ہے قبرستان. یہ قبرستان ہے. یہ جو عہد کی جنگ میں جو شہید ہوئے تھے ان میں سے کچھ جو قبیلہ یہاں تھا، اس قبیلے کے لوگ جو تھے ان کو یہاں لا کے دفنایا تھا. تو ابھی چلتے ہیں واپس. گرمی بہت زیادہ ہے، کافی حبس بنا ہوا ہے، بادل بنے ہوئے ہیں لیکن پھر بھی حبس کافی بنا ہوا ہے. تو ابھی چلتے ہیں واپس. یہ والی دکانیں دیکھیں ماشاءاللہ، یہ جو ابھی بنائی تھی اس طرف سامنے پارکنگ بنا دی ہے، اور یہ چھوٹی چھوٹی دکانیں، کیفے اور کھانے پینے کی چیزیں یہ ماشاءاللہ یہ بنا دی ہیں یہاں پہ. تو نیچے چل کے دیکھتے ہیں. اس طرف یہ واش روم بنے ہوئے ہیں اور نیچے جانے کا راستہ. یہ ماشاءاللہ یہ ایک کافی پیارا ماحول بنا دیا یہاں پہ، سٹنگ ایریا. یہاں پہ لوگ فیملی کے ساتھ آ کے بیٹھتے ہیں، کھانے پینے کی چیزیں یہاں سے مل جاتی ہیں. یہاں پہ کھانا پینا چل رہا ہوتا ہے رات کے ٹائم پہ. ماشاءاللہ کافی رونق ہوتی ہے یہاں پہ. کافی لوگ ہوتے ہیں فیملیز کے ساتھ یہاں پہ بیٹھ کے انجوائے کرتے ہیں. اور کافی مسجد قبلتین کا یہاں سے کافی خوبصورت ویو آ رہا ہوتا ہے. اور یہ چھوٹے چھوٹے کیفے اور اس طرح کے کھانے پینے کی چیزیں دونوں سائڈوں پہ. اندر بھی ٹیبل اور کرسیاں لگی ہوئی ہیں، باہر بھی یہ ٹیبل اور کرسیاں لگی ہوئی ہیں. رات کے ٹائم پہ ماشاءاللہ کافی رونق ہوتی ہے یہاں پہ. اور اس طرف سامنے بھی اس سائڈ سے بھی اس طرح کے بنا دیے، اور وہاں پہ بچوں کے کھیلنے کے لیے بھی بنا دیے چھوٹے چھوٹے روم. اندر فوم رکھے ہوئے ہیں جیسے بچے کھیل کود کرتے ہیں اندر، تاکہ ان کو چوٹ نہ لگے. اور اندر کھجور کے درخت بھی لگا دیے ہیں ماشاءاللہ. کافی پیارا ماحول بنا دیے. اور یہاں پہ یہ فوارے بھی لگے ہوئے ہیں، رات کے ٹائم پہ چل رہے ہوتے ہیں تو کافی خوبصورت لگ رہے ہوتے ہیں ماشاءاللہ. اور یہ دکانیں بنا دی ہیں پرانے ڈیزائن والی، پرانے ماحول والی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ چھوٹی چھوٹی دکانیں بنا دی ہیں، اور وہ پتھروں والی دیواریں بنا دی ہیں جیسے پرانے سٹائل میں ہوتی تھی. اور یہ دیکھیں آگے کھجوروں کے پتوں سے یہ بنا دیے، خوبصورت ماحول بنا دیا ماشاءاللہ پرانے طریقے سے. تو کافی رونق ہوتی ہے یہاں پہ رات کے ٹائم پہ. تو کافی یہاں پہ لائٹنگ ہوتی ہے تو کافی خوبصورت یہاں پہ رونق ہوتی ہے، ماحول کافی خوبصورت ہوتا ہے. رات کے ٹائم میں نے یہاں سے ایک ویڈیو بنائی تھی، آئی بٹن پہ کلک کر کے وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. باقی ماشاءاللہ کافی آج موسم صاف ستھرا ہے، بادل ہلکے ہلکے بنے ہوئے ہیں. گرمی تو کافی تیز ہے، بادل بنے ہوئے ہیں، بارش نہیں ہوئی نا، اس وجہ سے گرمی ابھی کافی ہے یہاں پہ. تو باقی امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. لائک سبسکرائب شیئر ضرور کرنا. اللہ حافظ.